बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर मज़े वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना न्यू मौजू जो है 20 दिसंबर को क्या होने वाला है, और इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें आप देख भी रहे हैं। तो 20 दिसंबर को क्या ऐसी ख़ास चीज़ होने वाली है आसमानी काउंसिल पर के इस हवाले से बहुत ज़्यादा इसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है, और इसके ऊपर आर्टिकल भी देख लें और यूट्यूब के ऊपर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर नॉलेज भी है, वीडियोस भी बनाई गई हैं। तो इसको हम एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, लॉजिकल तरीके से देखेंगे कि इसके अंदर क्या चीज़ें हमें होती हुई नज़र आ रही हैं। सबसे पहले देखें तो 20 दिसंबर में एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ें हो रही हैं, आसमानी काउंसिल पर क्या चेंजेस होने जा रही है, इस हवाले से पहले देखेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें तो 20 दिसंबर को जो प्लैनेट है, प्लैनेट प्लूटो, ये इंटर होने जा रहा है बुर्ज दल्फ यानी एक्वेरियस के अंदर। ये 2023 के अंदर इसका ये इंटर हुआ था, लेकिन ये रेट्रोग्रेड था। अब ये दोबारा डायरेक्ट होकर बुर्ज दल्फ के अंदर दाखिल होने जा रहा है। और बुर्ज दल्फ के अंदर क्या चीज़ें हो सकती हैं उसको बाद में देखेंगे। पहले हम बात ये करते हैं कि ये बहुत स्लो मूविंग प्लैनेट है, और 248 साल के बाद ये अपना 248 साल के अंदर अपना ये जो एक पूरा ज़ोडिएक साइन के गिर्द जो अपना एक चक्कर है वो मुकम्मल करता है। और इस हवाले से अगर हम देखें तो प्लूटो की जो जर्नल कीवर्ड्स के उसके जो हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। प्लूटो बेसिकली एक इनोवेशन और बर्थ और डेथ, मासिव डेथ, डिस्कवरी और साइकोलॉजिकल इंसाइट्स, बिगनिंग ऑफ न्यू थिंग्स, इंटेंस रिलेशनशिप, सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर, और इसके अलावा इमोशनल एंड सेक्सुअली रिवार्डिंग रिलेशनशिप, और इसके अलावा और इसकी बहुत ज़्यादा जो है वो इंडिकेशन नज़र आ रही है। लेकिन 2-3 इसके मेन जो चीज़ें हैं वो ये है कि एक तो ये डिस्ट्रक्शन, बर्थ और इनोवेशंस, और इसके अलावा ये डिस्ट्रक्शन, ये जो मेन इसके, और सेक्सुअली अब्यूजिव बिहेवियर और इंटेंस रिलेशनशिप, इसकी तरफ इसकी इंडिकेशन होती है। तो ये बुर्ज दल्फ के अंदर ये क्या इसके इफ़ेक्ट्स होंगे, इसको आज सिर्फ सिंपली देखेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले अगर मैं बात करूं यूरेनस की, प्लूटो इन एक्वेरियस, अगर हम इसका कीवर्ड देखें तो इसका कीवर्ड हमारे सामने आता है रेविलेशन। अच्छा, प्लूटो लास्ट टाइम जो था ये 1778 से लेकर 1798 तक ये एक्वेरियस के अंदर रहा है। और इस टाइम पीरियड में आप देखें कि अमेरिकन रेवोल्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशंस एंड बिल ऑफ राइट्स, फ्रेंच रेवोल्यूशन, डिस्कवरीज ऑफ द कॉटन गेन, फर्स्ट बैलून, फर्स्ट पैराशूट, फर्स्ट बैंक्स वर ओपन, और इसी टाइम पीरियड में जो प्लैनेट यूरेनस है उसकी भी डिस्कवरी हुई थी। और इसके अलावा अगर हम देखें तो ये अनकन्वेंशनल इवेंट की तरफ इसका जो है वो रुझान होता है, और इसके साथ ही ये ट्रूथ लवर भी है। और मज़ीद इसके अंदर अगर हम देखें तो बहुत ही हमें इस तरह की चीज़ें नज़र आती हैं कि एक पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि हॉरोस्कोप के अंदर ये कौन से हाउसेस के अंदर ये ट्रांजिट कर रहा है। जनरली जो है वो एक्वेरियस जो है ये सोशल सर्कल से रिलेट करता है, ग्रुप्स के अंदर रिलेट करता है, और इसके अलावा ह्यूमैनिटी से रिलेट करता है। तो इस हवाले से अगर हम देखें तो एक तो हमें ये लगता है कि इनोवेशंस, न्यू इन्वेंशंस होंगी, डिस्कवरीज होंगी, और इसके अलावा जो है इससे ज़्यादा जो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टेड कंट्रीज़ हैं वो कौन से हो सकते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि इस हवाले से देखें तो रशिया, स्वीडन, सऊदी अरेबिया, सूडान,
پولینڈ، لیبیا اور USA، اسرائیل اور فرانس، یہ وہ ممالک نظر آتے ہیں جو بہت زیادہ اس سے افیکٹ ہوں گے، اور یہاں پر بہت زیادہ وائلنس، پرابلمس، کرائم کا بڑھنا اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونا، اور اس طریقے سے وہاں پر کوئی ٹیررسٹ اٹیکس کا ہونا یا اس طرح کی کوئی سچویشن کا ہونا، اس طرح کی سچویشن ہو سکتی ہے۔ زیادہ تر یہ جو کنٹریز ہیں یہ وہاں پر ان میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز، آگ لگ جانا اور اس طرح کے میٹرز جو ہیں اس کا بہت زیادہ عمل دخل نظر آتا ہے۔ ان میں ٹاپ آف دی لسٹ سعودی عربیہ، رشیا، USA، اسرائیل اور فرانس، یہ وہ ممالک نظر آتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ ہائی لائٹڈ رہیں گے، افیکٹڈ رہیں گے اور اس طرح کی سچویشن سے دو چار رہیں گے، اور ڈسکوریز کے حوالے سے، نیو انوینشنز کے حوالے سے، نیو کوئی ویکسینیشن میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے، یا کوئی اور اس طرح کی ڈیزیز جو بہت زیادہ ہارمفل ہو، جو لائک کرونا، اس طرح کی کوئی اور ڈیزیز آ سکتی ہے کہ جو بہت زیادہ پرابلم آپ کے لیے پیدا کر سکتی ہے۔ مزید اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو پلوٹو جو ہے زیادہ تر ان لوگوں کو یہ افیکٹ کرے گا جن کے نیگیٹو ہاؤسز کے اندر یہ ٹرانزٹ کر رہا ہے۔ تو وہ نیگیٹو ہاؤسز کون سے ہو سکتے ہیں؟ جیسا کہ علم نجوم کے اندر 6، 8، 12 جو ہے یہ گھر بہت ہی میلیفک مانے گئے ہیں۔ جب بھی یہاں پر کوئی بھی اس طرح کا ایول پلینٹ، کیونکہ اس کو اسکارپیو کا لارڈ مانا گیا ہے، تو جب بھی وہاں وہ ٹرانزٹ کرتا ہے تو وہاں بہت زیادہ پرابلمس کی انڈیکیشن شروع ہو جاتی ہے، انڈیویجول ذائچے میں بھی اور آپ کے اگر ہم کنٹری وائز ذائچے کے اندر دیکھیں تو اس حوالے سے پاکستان کے ہاروسکوپ کے اندر اگر ہم دیکھیں تو کوئی امپورٹنٹ پوزیشن میں یہ ٹرانزٹ اس کی اس طرح کی نہیں ہو رہی کہ یہاں پر بہت زیادہ کوئی پرابلم کی سچویشن نظر آ سکے۔ اور کنٹریز میں جو میں نے بتائے ہیں وہاں پر بہت زیادہ آپ کو نظر آئے گا اس کا انفلوئنس، اور اس حوالے سے پرابلمس بھی آ سکتی ہیں۔ لیکن پاکستان کے ذائچے میں اگر ہم اس کو یونانی ذائچے کے مطابق دیکھیں تو یونانی ذائچے کے مطابق یہ پاکستان کے 10ویں گھر میں اس کا ٹرانزٹ ہوگا۔ 10واں گھر پاورز، گورنمنٹس اس سے ریلیٹ کرتا ہے، تو یہاں پر یعنی کہ یہاں پر کسی نہ کسی حوالے سے پرابلمس دیکھنے کو رہیں گے۔ اب پاکستان کا 10واں گھر ذائچے کا گورنمنٹ کے حوالے سے، گورنمنٹ بنانا یا رولنگ گورنمنٹ کو رول کرنا، اس طرح کے حوالے سے پرابلمس کے اندر ڈے بائی ڈے اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ یہاں پر اس چیز کی یہ انڈیکیشن ہو رہی ہے، اور مزید کوئی اس طرح کا میجر کوئی پرابلم وہ مجھے نظر نہیں آتا پاکستان کے حوالے سے۔ لیکن دوسرے جو ممالک ہیں جس میں USA اور اسرائیل، سعودی عربیہ، رشیا، فرانس، یہ بہت زیادہ افیکٹڈ اس پوزیشن سے ہو سکیں گے۔ تو اس میں جو چیز تھی علم نجوم کے پوائنٹ آف ویو سے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔